अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन क़ाल अल्लाहु तआला व तबारका फ़िल क़ुरानिल हकीम वल फ़ुरक़ानिल हमीद अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला इन्ना औलिया अल्लाहु ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तमाम तारीफ़ें अल्लाह खालिक़े कायनात के लिए जो इस दुनिया जहान का मालिक है, जिसके हाथ में हमारी ज़िंदगी और मौत है। और तमाम दरूद व सलाम सरवर कायनात ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात के लिए। वालिब वल एहतराम सामीन अज़ीज़ शाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह खालिक़े कायनात के करम नवाजी से आज सब हम यहाँ पर इकट्ठे हैं। दरबार आलिया पीर ताहिर अली शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की उर्स के सिलसिले में आज हम सब यहाँ इकट्ठे हुए हैं। जो आयत मुझे पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ है, इसमें अल्लाह खालिक़े कायनात कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि जो अल्लाह के वली होते हैं उनको ना तो कोई खौफ होता है, ना उनको कोई डर होता है और ना वो गमगीन होते हैं। आगे अल्लाह के वली की पहचान क्या है? क्या हर बंदा अल्लाह का वली है? जो आजकल सिलसिला चला हुआ है, तवीज़ात का मामलात हैं, जो तवीज़ात देते हैं वो भी पीर साहब होते हैं। जो साला साल नहाते नहीं हैं, बड़ी बड़ी जुल्फें होती हैं, क्या वो भी पीर होते हैं? और जो इबादत करते हैं और अपनी जिंदगी ईमान और तकवा के साथ गुजारते हैं, क्या वो पीर होते हैं? आजकल जो ये सिस्टम एक चल पड़ा है, हर बंदे को एक तलाश है कि मेरी जिंदगी बदल जाए। परेशानियां, मामलात इस तरह के, घरेलू परेशानियां, कारोबार की परेशानी, रिश्तों के मामलात, तो हर बंदा इस टो में है कि मैं किसी ऐसी जगह पर जाऊं, किसी पीर के पास जाऊं जो मेरी ये मुश्किलें खत्म करे। इसके लिए वो निकलते हैं पीर के लिए कि हम किसी की पीर की तरफ जाकर बैत होते हैं। बैत की मकसद का जो है, ये बिल्कुल बैत का मकसद नहीं है कि हमारी परेशानियां खत्म करने के लिए बैत की जाए। जो वली होता है उसकी करामत का जो बंदा इनकार करता है वो काफिर होता है। जो कुरान की नास से साबित हो उसका इनकार अगर कोई बंदा करता है तो वो काफिर होता है। जो हदीस से मुतवातरा से साबित हो उसका भी अगर कोई इनकार करे तो वो काफिर होता है। अगर कोई भी चीज आदत के खिलाफ नबी से साबित हो, नबी जब उसके पास नबूवत ना आई हो तो उसे इल्हास कहते हैं, और जब उसको नबूवत मिल जाए तो उससे साबित हो कोई भी ऐसी चीज जो इंसानी अकल और आदत के खिलाफ हो उसे मुआजिजा कहते हैं। और कोई मोमन से कोई ऐसी चीज जो आदत के खिलाफ है वो साबित हो तो उसे मौनत कहते हैं। और जो वली से ऐसी चीज
جس کو عقل تسلیم نہ کرے اسے کرامت کہتے ہیں. اور جو کسی کافر سے، جادوگر سے کوئی ایسی چیز اگر ثابت ہو اسے استدراج کہتے ہیں. میری بات پر توجہ دینی ہے. جو کسی کافر سے ثابت ہو اسے استدراج کہتے ہیں. ہمارا جو آج کل معیار ہے، ہم اس بندے کو پیر مانتے ہیں جو ہماری گھر کی مشکل کو حل کرے. ہمارا کوئی بندہ بیمار ہے، اسے شفا ملے تو ہم اسے پیر مانتے ہیں. ہمارا کاروبار اگر ٹھپ ہو گیا ہے، کاروبار ٹھیک ہو جائے تو اسے ہم پیر مانتے ہیں. یہ بالکل شریعت کے منافی ہے. اس بات کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں کہ ہم اس بندے کو پیر مانیں جو ہماری مشکل اور ہمارے کام کرے تو وہ پیر ہے. کسی بھی بندے سے کسی کام کا ہو جانا اس کے پیر ہونے کی نشانی نہیں ہے. یہ بات آپ سے نشین کر لیں. چاہے وہ کسی بھی نسل سے تعلق رکھتا ہو، اگر اس طرح کام ہو جانے سے پیر بنتا ہے تو سب سے پہلے تو عیسائی جو تویزات دیتے ہیں ان سے بھی کام ہوتے ہیں. سب سے بڑے پیر تو پھر وہ ہیں. آگے ہمارا معیار یہ ہے کہ جب ہمیں پریشانیاں ہوتی ہیں ہم اپنے حالات ٹھیک کرنے کے لیے نکل پڑتے ہیں. پہچان نہیں کرتے کہ کیا یہ اللہ کا ولی ہے یا شریعت کا تارک ہے، شریعت کا انکار کرنے والا بندہ ہے. جس بندے کی شکل و صورت اللہ کے ولی کے مطابق ہی نہ ہو ہم اسے ولی سمجھتے ہیں. اللہ کے نبی سے کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ ولی کون ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جسے دیکھ کر رب یاد آ جائے وہ ولی ہوتا ہے. تو یہ معیار نہیں ہے کہ کسی سے کام کوئی ثابت ہو جائے تو ہم اسے پیر مانیں. حضرت داتا گانی بخش کشف المجوب میں لکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم بن خواص رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آیا. اس بندے نے عرض کی کہ اے شیخ میں آپ کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں. تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرے ساتھ چلنا بہت کٹھن ہے، بہت مشکل ہے، تم میرے ساتھ نہیں چل سکتے. اس نے عرض کی کہ نہیں میں آپ کے ساتھ چلوں گا. شیخ نے فرمایا کہ بڑی پریشانیاں ہیں. اس نے کہا نہیں میں آپ کے ساتھ چلوں گا. شیخ نے فرمایا مجھے تم سے کفر کی بو آتی ہے. اس بندے نے کہا کہ میں عیسائی ہوں. آپ نے کہا ٹھیک ہے میرے ساتھ چلو. حضرت ابراہیم بن خواص ولی اللہ جو ہوتے ہیں ان کا مزاج اس طرح کا ہوتا ہے کہ ان کو دنیا سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، دنیا سے کوئی پیار نہیں ہوتا، اللہ سے تار جڑی ہوتی ہے. اللہ کے ولی حضرت ابراہیم بن خواص جب چل پڑے، عیسائی بھی ساتھ ہے، آپ نے تو کھانے کی فکر ہی کوئی نہیں، اللہ کے ولی ہیں. ایک دن بھی کھانا نہیں کھایا، دوسرے دن بھی نہیں کھایا، تیسرے دن بھی کھانا نہیں کھایا. تو وہ جو عیسائی تھا وہ بھوک سے نڈال ہو گیا. اس نے کہا کہ میں تو مار رہا ہوں بھوک سے.